अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज मैं आपको एक वाक़या सुनाती हूँ। एक बादशाह था, उसमें एक बद आदत थी। उसे बेटी से बहुत नफरत थी। अल्लाह की कुदरत से उसके यहाँ पहले बेटा पैदा हुआ। उसे अपना बेटा बहुत अजीज था। बहुत नाजो नहम और लाडो प्यार से उसकी परवरिश हो रही थी। चंद साल बाद मलका फिर उम्मीद से हो गई। विलादत के दिन करीब थे, लेकिन बादशाह सलामत को किसी दूसरे बादशाह की दावत पर मुल्क से बाहर जाना पड़ा। जाने से पहले बादशाह ने मलका को हुक्म दिया कि मैं कहीं बाहर जा रहा हूँ। मेरे आने से पहले विलादत हुई तो लड़का हुआ तो ठीक है, लेकिन अगर लड़की हुई तो उसे हलाक कर देना। बादशाह चला गया। चंद हफ्ते बाद उसके यहाँ बेटी की विलादत हुई। औलाद माँ को बहुत प्यारी होती है। मलका रोने लगी कि ए अल्लाह, अब मैं क्या करूँ। विलादत के वक्त एक दाई मौजूद थी जो मलका की हालत जार देख रही थी। अल्लाह ने उसके दिल में रहम पैदा किया। उसने मलका से कहा कि ए मलका, अब दिल छोटा मत कीजिए। मैं यहाँ से सबके सामने से बच्ची को हलाक करने के बहाने ले जाऊंगी, पर मैं यहाँ से अपने घर लेकर जाऊंगी और पालूंगी। अगर आप किसी तरह बच्ची के लिए खर्च वगैरह बेचती रहेंगी तो आपकी बच्ची खुशहाल और वरना मुझ गरीब को जो नसीब इससे उसे पालने की कोशिश करूंगी। मलका ने कुछ सोना, चांदी, जेवर वगैरह बच्ची के वास्ते थमा दिए। बच्ची को इसके हवाले किया। महल में ये बात फैलाई गई कि दाई ने बच्ची को ले जाकर हलाक कर दिया है, जबकि दाई ने शहजादी को अपने घर लाकर पूरे नाजो नाम से उसकी परवरिश शुरू कर दी। जब बादशाह अपने सफर से वापस आया तो यही अहवाल सुनाया गया कि आपके जाने के बाद बच्ची की विलादत आपके हुक्म के मौजिब उसे हलाक कर दिया गया। बादशाह अपनी बद आदती के बायस खुश हुआ। दाई ने लोगों के सामने शहजादी को अपनी नवासी जाहिर किया। कभी कभार बादशाह ने छुप छुपा के शहजादी को लाते और मलका अपनी बेटी को देखकर उसकी ममता को कुछ करार मिलता और वो दाई को सोना चांदी अपनी बेटी के वास्ते दे दिया कर। शहजादी की परवरिश अच्छे तरीके से हो रही थी, इसलिए खूबसूरत और कद खाट थी। इसलिए जवान होते ही दुनिया के सामने शहजादी ना होते हुए भी शहजादियों की तरह देखने लगी। एक दिन बादशाह की सवारी शहर से गुजर रही थी। उसी वक्त शहजादी और दाई भी उसी रास्ते से गुजर रही थी। बादशाह की नजर शहजादी पर पड़ी। पूछा, ये कौन है? वजीर ने कहा, ये इस बेचारी औरत की नवासी है। बादशाह ने हुक्म दिया कि मुझे ये पसंद आई है, कल इसके घर मेरे लिए रिश्ता लेकर जाना। चूँकि हकीकत का किसी को पता नहीं था, इसलिए दूसरे दिन वजीर, वकील वगैरह दाई के घर बादशाह के लिए इसकी नवासी का हाथ मांगने गए। अब दाई की आसान खता हो गई कि या अल्लाह, अब क्या कर। उसने साफ इनकार करते हुए कहा, मैं एक गरीब हूँ, मेरी नवासी बादशाह के लायक नहीं है और ना ही बादशाह का किसी गरीब का रिश्ता जोड़ना सही है, इसलिए दोबारा इस मेरे घर मत आइएगा। बादशाह खुद तो नहीं आया, लेकिन दाई के घर रिश्ते के लिए बहुत से बंदे भेजे। सबने दाई को बहुत मन्नतें समाजत की, लालच दिए, धमकियां दी, लेकिन दाई ठस से मस ना हुई। तब बादशाह ने हुक्म दिया कि दाई को पकड़कर खूब सजा दे दो ताकि वो रिश्ते के लिए मान जाए। दाई को पकड़कर बादशाह के सामने लाए और उन्होंने उसे खूब कूट कूट कर पीटना शुरू किया। सिपाहियों ने दाई के कपड़े की तरह निचोड़ के रख दिया। बेचारी पहले से ही दो हड्डियों पर थी। इतना मारा कि बर्दाश्त ना कर सकी और बादशाह के सामने चीख पड़ी, बादशाह सलामत, ये कोई और नहीं बल्कि आपकी बेटी है। मैंने उसे हलाक करने के बजाय ले जाकर अपने घर में इसकी परवरिश की है। अब बादशाह को एहसास हुआ कि ये क्या गलती करने जा रहा था। खुदा ने उसे गुनाह अजीम से बचाया। और ज्यादा गुस्से में आ गया। अपने बेटे यानी शहजादे को बुलाकर हुक्म दिया कि अपनी बहन को जंगल में ले जाकर कत्ल कर दे और इसकी आंखें निकालकर गर्दन का खून लाकर मुझे दिखा दे ताकि मुझे यकीन हो जाए। शहजादा परेशान हुआ कि वो कैसे अपने हाथों से अपनी बहन को कत्ल करे। इसकी आंखें निकाल ले और इसकी गर्दन का खून लाकर बाप को दिखा दे। उसे किसी सूरत ये गवारा ना था कि अगर चाह उसे अपनी बहन के मुतालिक अब मालूम हुआ है, लेकिन उसे पता था कि बादशाह हर सूरत में अपनी बेटी को हलाक करना चाहता है। अगर इसने इसे कत्ल नहीं किया तो बादशाह दोनों को हलाक कर देगा। मजबूर होकर अपनी बहन को साथ ले जाकर जंगल की तरफ चल पड़ा। जब दोनों जंगल पहुंच गए तो भाई की मोहब्बत बहन के लिए जोश में आ गई। बहन से कहा कि मैं किसी सूरत तुम्हें अपने हाथों से कत्ल नहीं कर सकता, मैं तुम्हें यहीं छोड़ देता हूँ। आगे तुम्हारी किस्मत के तुम्हें दरिंदे खा जाएं या तुम बचकर कहीं और निकल जाओ। लेकिन बहन ने भाई का हाथ पकड़कर कहा, नहीं भाई, तुम मुझे कत्ल कर दो, मेरी आंखें और खून ले जाकर बाप को दिखा दो, नहीं तो वो तुम्हें मार देगा। तो मुझे किसी सूरत गवारा नहीं। दोनों भाई बहन एक दूसरे के गले लगकर बहुत रोए। आखिर किसी तरह भाई ने बहन को मना लिया। शहजादी आंसू बहाते हुए घने जंगल की तरफ जाने लगी। आखिरी बार पलटकर भाई को देखा और जंगल में घुस गई। इसके बाद शहजादे ने इधर उधर से ढूंढकर एक हिरन का शिकार किया। इसकी गर्दन का खून निकाला और आंखें निकालकर ले जाकर बादशाह को दिखा दी।
بادشاہ نے آئینہ منگوایا، اس نے ان آنکھوں کو اور اپنی آنکھوں کو غور سے دیکھا۔ جب اس کو یقین ہو گیا کہ آنکھوں کا رنگ ایک ہی ہے تب اسے تسلی ہوئی۔ ملکہ نے کسی طریقے سے شہزادے کو بلا کر اس کی بیٹی کے متعلق پوچھا۔ شہزادے نے ماں کے سامنے سارا احوال گوش گزار کر دیا۔ ملکہ نے منہ آسمان کی طرف کر کے ہاتھ اوپر اٹھائے اور بیٹی کے لیے دعا مانگی کہ اے اللہ، تو میری بیٹی کی حفاظت کر، اسے اپنے امان میں رکھ اور اسے کسی اچھی جگہ پار لگا۔ اب آگے شہزادی کا قصہ سنیں۔ شہزادی جنگل میں رہنے لگی اور بھوک مٹانے کے لیے جنگلی پھل پھول بوٹے کھا کر اپنا وقت گزارنے لگی۔ اس دوران بہت سا وقت گزر گیا۔ جھاڑیوں کانٹوں سے الجھ کر اس نے بوسیدہ کپڑے پر تر ہو گئی۔ آخرکار اس کے بدن پر کوئی کپڑا نہ رہا۔ ایک دن کسی اور ملک کا بادشاہ اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ اسی جنگل کے راستے سے گزر رہا تھا۔ اتفاقاً بادشاہ اسی طرف جا نکلا جدھر شہزادی تھی۔ جب شہزادی کے کانوں میں کسی گھوڑے کے قدموں کی آہٹ پڑی تو جلدی جلدی کسی گھنے درخت پر چڑھ گئی اور اس کے بڑے بڑے پتے توڑ کر اپنی ستر پوشی کر کے چھپ کر بیٹھ گئی۔ بادشاہ بھی آ کے اسی درخت کے نیچے ٹھہر گیا۔ درخت گھنا اور سایہ دار تھا۔ ایک طرف اپنے گھوڑے کو باندھا اور درخت کے سائے میں کپڑا بچھا کر تھوڑی دیر سستانے کی خاطر لیٹ گیا۔ چونکہ اس کا منہ آسمان کی طرف تھا اور وہ اپنے خیالوں میں گم تھا، اس کی نظر درخت کے گھنے پتوں میں پوشیدہ سی ہیئت پر پڑی۔ وہ اچھل کر کھڑا ہو گیا اور بلند آواز سے کہنے لگا، اے اللہ کے مخلوق، تم کوئی پری ہو، فرشتہ ہو، جن ہو یا کوئی انسان ہو، جو بھی ہو، اپنے آپ کو ظاہر کرو، میں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا۔ شہزادی نے پکار کر کہا، اے مسافر، میں ایک لاچار لڑکی، میرے جسم پر کپڑے کا نام پر کچھ بھی نہیں ہے، اگر تم اپنے نیچے بچھی چادر کو میری طرف پھینک دو تاکہ میں اسے ڈھانپ کر نیچے اتروں اور تم سے بات چیت کروں۔ بادشاہ نے اپنے نیچے بچھے کپڑے کو اٹھایا، اس کو گولا بنا کر اس کی طرف پھینکا۔ شہزادی نے اس کپڑے سے اپنے جسم کو خوب اچھی طرح ڈھانپا اور کسی نہ کسی طریقے سے درخت سے اتر گئی۔ جب بادشاہ نے شہزادی کو دیکھا تو اس کے حواس گم ہو گئے۔ اس کے پورے ملک میں کوئی اتنی خوبصورت لڑکی نہیں تھی۔ پورے دل و جان سے شہزادی پر فریفتہ ہو گیا۔ جج شہزادی نے، میں بادشاہ ہوں، اگر تم برا نہ مانو تو میں تم سے شادی کر کے تمہیں اپنی ملکہ بنانا چاہتا ہوں۔ بندہ کیا چاہے دو آنکھیں۔ شہزادی نے حامی بھری۔ وہ بھی ایک ایسا بندہ چاہتی تھی جو اسے عزت دے۔ بادشاہ خوشی خوشی شہزادی کو لے کر اپنے ملک روانہ ہو گیا۔ اپنے ملک پہنچتے ہی بادشاہ پہلے وزیر کے گھر جا پہنچا۔ اس سے کہا کہ ایسا سمجھو یہ تمہاری بیٹی ہے، میں کل رشتہ مانگنے آؤں گا اور شادی بیاہ رچا کر اپنی امانت یہاں سے اپنے محل لے جاؤں گا۔ وزیر نے آداب بجا کر کہا، بادشاہ سلامت، آپ پوری طرح تسلی رکھیں، یہ آپ کی امانت ہے اور میری بیٹی، جب آپ کا دل چاہے اسے بیاہ کر لے جائیں۔ بادشاہ شہزادی کو وزیر کے گھر چھوڑایا۔ اگلے دن وکیل قاضی بادشاہ کا رشتہ لے کر وزیر کے گھر پہنچے۔ وزیر نے رشتے کے لیے ہاں کر دی۔ ایک دو دن بعد منگنی ہو گئی۔ بادشاہ شہزادی کے عشق میں سب کچھ بھول چکا تھا۔ جلد ہی شادی کا نیوتا بھیجا اور شہزادی کو بیاہ کر اپنے محل لے آیا۔ بادشاہ اور شہزادی اپنی شادی سے بہت خوش تھے۔ اس دوران بادشاہ نے شہزادی سے اس کے متعلق کچھ نہیں پوچھا تھا۔ چند سال بعد اس کے یہاں بیٹے کی ولادت ہوئی۔ بادشاہ بہت خوش تھا، ملکہ بن گئی تھی۔ پوچھا، اب جب کہ اللہ تعالیٰ نے ہم دونوں کو اولاد نرینہ سے نوازا، تم اب ایک بیٹے کی ماں بن گئی ہو، اب مجھے بتاؤ کہ تم کس کی بیٹی ہو اور کس جگہ سے تمہارا تعلق ہے۔ شہزادی کسی طریقے سے بادشاہ کو ٹال دیا۔ ماہ اور سال گزرتے چلے گئے۔ بادشاہ کے یہاں دوسرے بیٹے کی ولادت ہوئی۔ بادشاہ نے دوبارہ شہزادی کو وہی سوال دہرایا۔ شہزادی نے پھر بادشاہ کو ٹال دیا۔ آخرکار اس کے یہاں جب تیسرے بیٹے کی ولادت ہوئی، اس موقع پر بادشاہ نے شہزادی کی حقیقت معلوم کرنے کے لیے بہت دباؤ ڈالا۔ آخرکار شہزادی مان گئی اور بادشاہ کو حقیقت بتائی۔ وہ فلاں ملک کے بادشاہ کی بیٹی ہوں۔ بادشاہ کو کسی طرح بیٹیوں سے نفرت تھی۔ اس نے کسی طرح مجھے مارنے کا حکم دیا تو دائی نے مجھے کس طرح بچا کر اپنے گھر میں پرورش کی۔ بادشاہ نے کس طرح مجھے دیکھا، پھر کس طرح اپنے بھائی کے حوالے کر کے قتل کرنے کا حکم دیا۔ میں اس طرح جنگل میں خوار زندگی گزارنے لگی۔ وہاں تم نے مجھے دیکھا، مجھے اپنے ساتھ لے آیا اور مجھ سے شادی کر لی۔ ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک، شیئر، کمنٹ اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، جب تک کے لیے فی امان اللہ۔